बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी टीचर आमना अमाद। आज हमने एक न्यू बाब शुरू करना है जो कि बाब नंबर 4 है, इस्लामी तहजीब का अरूज। इसमें हमने इस्लामी तहजीब के बारे में पढ़ना है। इस्लाम के मुख्तलिफ अकायद क्या हैं, इस्लाम की बुनियादी तालीमात क्या हैं, इसके अलावा इस्लाम के जो अरकान हैं, अरकान इस्लाम कौन से हैं, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम को फ़रोग़ देने के लिए क्या किरदार अदा किया। इसके अलावा जो खुलफाए राशिदीन थे उन्होंने इस्लाम को फ़रोग़ देने के लिए क्या क्या इक़दामात किए और क्या किरदार अदा किए, वो सब हमने इस बाब में पढ़ना है। आज का सबक पढ़ने के बाद बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि इस्लामी बुनियादी तालीमात को बयान कर सकें। सबक का आगाज़ सरगर्मी से स्टार्ट करते हैं। इस्लाम की बुनियादी तालीमात क्या हैं? कुछ दो क्वेश्चंस हैं जिनका आपने मुझे जवाब देना है। सबसे पहले, इस्लाम की बुनियादी तालीमात क्या हैं? आपके ख्याल में जो बुनियादी तालीमात हैं इस्लाम की, वो क्या क्या हैं? बिल्कुल, जो इस्लाम की बुनियादी तालीमात हैं वो तौहीद, अल्लाह पर, अल्लाह की वहदानियत पर यकीन रखना। इसके अलावा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का आखिरी नबी तस्लीम करना, इल्हामी किताबों पर यकीन रखना और कुरान मजीद जो मुकद्दस किताब है उस पे यकीन रखना। ये इसकी बुनियादी तालीमात हैं। दीन इस्लाम में दाखिल होने के लिए सबसे पहले क्या करना ज़रूरी है? कोई भी जो इंसान है वो दीन इस्लाम में जब दाखिल होता है तो सबसे पहले वो क्या अमल करता है? बिल्कुल, अल्लाह की वहदानियत पे यकीन करता है, तौहीद पे यकीन रखता है, अकीदा तौहीद पहले करता है, उसके बाद वो अकीदा रिसालत का अमल करता है और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का आखिरी नबी तस्लीम करता है और उस पे अकीदा करता है। सो इस तरह से वो दायरा इस्लाम में शामिल होता है। इस्लामी नुक्ता नज़र है इस सबक के अकॉर्डिंग, इसको गौर से देखें और मेरे साथ पढ़ें। सैयदना इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है, उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की बुनियाद 5 सतूनों पर रखी गई है। इस बात की गवाही देना कि अल्लाह ही सच्चा माबूद है, इसके अलावा इसके अलावा कोई दूसरा इबादत के लायक नहीं है, और यकीनन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बंदे और रसूल हैं। नमाज कायम करना, ज़कात देना, हज करना, रमज़ान के रोज़े रखना। मशकूतल मिसाबी किताबुल ईमान की हदीस नंबर 4 है ये, जिसमें सैयदना इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हा रिवायत करते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इस्लाम के जो बेसिक सतून हैं, कोई भी इमारत होती है तो उसमें पिलर्स लगाए जाते हैं उसको कायम रखने के लिए। तो इस्लाम के भी जो पिलर्स हैं, जो बेसिक सतून हैं, वो कितने हैं? 5। और वो क्या हैं कि पहले हज़रत अल्लाह ताला की वहदानियत पे यकीन करना, अल्लाह ताला पे ईमान लाना। उसके बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने पर मान लाना। उसके बाद नमाज कायम करना, ज़कात देना, और ज़िंदगी में अगर साहब इस्तिताअत है तो एक दफ़ा बैतुल्लाह का हज करना और रमज़ान के रोज़े रखना। सो ये 5 सतून हैं जिनको अदा करने के बाद, जिन पर अमल करने के बाद कोई भी इंसान जो है वो इस्लाम, उसका जो दीन है, दीन इस्लाम है, वो मुकम्मल होता है। इस्लाम का तारुफ क्या है? इस्लाम अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मायनी अमन व सुकून पाना, दूसरों को अमन देना, खुद भी अमन से रहना, सुकून से रहना और दूसरों को भी अमन देना, किसी चीज़ की हिफाजत करना, अपने दीन की हिफाजत करना, अपने अकायद की हिफाजत करना, तालीमात की हिफाजत करना, इसके अलावा इमदाद करना और तस्लीम करना। हर मुसलमान सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करता है और अपनी ज़िंदगी इस्लाम के अहकामात के मुताबिक गुजारता है। अगर कोई इंसान जो है वो इस्लाम कबूल करता है लेकिन वो अल्लाह ताला के अहकामात नहीं मानता तो वो इस्लाम के दायरा कार में नहीं रहता। इस्लाम के दायरा कार में रहने के लिए ज़रूरी है कि हम अल्लाह ताला के अहकामात को भी मानें।
اسلام کی جو بنیادی تعلیمات ہیں وہ 6 ہیں جن پر ایمان لانا بہت ضروری ہے. اگر ان تعلیمات پر ایمان نہیں لائیں گے تو ہم اسلام کے دائرہ سے باہر نکل جائیں گے. سب سے پہلے ہے عقیدہ توحید، یعنی صرف اللہ تعالیٰ کو ہی معبود حقیقی ماننا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، کوئی بھی اس کا شریک نہیں ہے، کسی کو بھی اس کا شریک نہ ٹھہرایا جائے. اس کے بعد ہے عقیدہ رسالت، یعنی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اللہ تعالیٰ کے آخری نبی خاتم النبیین سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک تمام انبیاء کرام علیہ السلام پر ایمان لانا، یعنی کہ حضرت آدم سے لے کر آخری نبی جو ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان تمام انبیاء پر ایمان لانا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی تسلیم کرنا. تمام مقدس آسمانی کتابوں پر ایمان لانا، جتنی آسمانی کتابیں الہامی کتابیں اتری ہیں ان پر ایمان لانا، مقدس تورات، مقدس زبور، مقدس انجیل اور آخری مقدس کتاب جو کہ قرآن مجید ہے، ان تمام کتابوں پر ایمان لانا کہ یہ برحق ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوئی ہیں. عقیدہ آخرت، قیامت اور موت کے بعد کی زندگی پر ایمان لانا. عقیدہ آخرت پر ایمان لانا کہ یہ جو زندگی ہے یہ فانی ہے، اس نے فنا ہو جانا ہے، اس کے بعد آخرت آنی ہے، آخرت کا دن آنا ہے جب حساب ہونا ہے، اس پر ایمان لانا. اس کے علاوہ موت پر ایمان لانا کہ موت جو ہے وہ برحق ہے اور موت کے بعد جو آگے زندگی ہے اس پر ایمان لانا. اس کے علاوہ تمام ملائکہ فرشتوں پر ایمان لانا، اللہ نے جو فرشتوں کی مخلوق بنائی ہے اس پر ایمان لانا. اس کے علاوہ تقدیر پر ایمان لانا کہ تقدیر جو ہے وہ اللہ ہی لکھتا ہے، اللہ کے سوا کوئی بھی جو ہے وہ تقدیر کو نہیں بدل سکتا. اس کے علاوہ عقائد اسلام کے بعد کچھ احکام ایسے ہیں جن پر عمل کرنا ہر مسلمان کا فرض ہے. وہ کیا ہیں؟ وہ ارکان اسلام ہے اور ان کی تعداد جو ہے 5 ہے. سب سے پہلے شہادت، اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں اور خاتم النبیین سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری رسول ہیں. اس بات کی شہادت دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، معبود حقیقی جو ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اللہ تعالیٰ کے اللہ تعالیٰ کی یکتائی پہ یقین رکھنا کہ اس کے سوا کوئی شریک نہیں اور وہی صرف عبادت کے لائق ہے. اس کے علاوہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں آخری نبی ہیں اور ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، اس بات پہ یقین رکھنا. اور تمام پنجگانہ نمازیں جو ہیں فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء وہ ادا کرنا باقاعدگی کے ساتھ اور کعبہ کی طرف منہ کر کے ادا کرنا. اس کے علاوہ جو روزہ ہے، جو رمضان کے روزے ہیں، وہ رمضان کا جو مہینہ ہے اس کے پورے روزے ادا کرنا ایمان کے ساتھ. زکوٰۃ ادا کرنا اور اگر استطاعت ہو تو زندگی میں ایک دفعہ بیت اللہ کا حج کرنا. یہ جو تمام 5 کے 5 ارکان ہیں یہ اسلام کے پلرز ہیں، ستونیں ہیں اسلام کی، جس پر عمل کرنے کے بنا کوئی بھی مسلمان جو ہے وہ اسلام کے دائرہ سے باہر نکل جاتا ہے. پیارے بچوں، آج ہم نے کیا پڑھا؟ اسلام عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی امن و سکون پانا، دوسروں کو امن دینا، کسی چیز کی حفاظت کرنا، امداد کرنا اور تسلیم کرنا ہے. اسلام کے کچھ بنیادی عقائد ہیں جن پر ایمان لائے بغیر کوئی شخص مسلمان نہیں کہلا سکتا. بنیادی تعلیمات پر ایمان لائے بنا اور جو ارکان اسلام ہیں ان پر عمل کیے بنا کوئی بھی مسلمان جو ہے وہ اسلام کے دائرہ سے باہر نکل جاتا ہے. خالی جگہ پر ہیں، اس کا آپ نے جواب لکھنا ہے. اس کے علاوہ کچھ سوالات ہیں: ارکان اسلام کیا ہیں؟ اسلام کے کیا معنی ہیں؟ مسلمان کہلانے کے لیے کن عقائد پر ایمان لانا لازمی ہے؟ اس کے آپ نے جواب لکھنے ہیں اپنی نوٹ بک پہ اور ٹیچرز کو چیک کروانے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو آج کا سبق اچھے سے سمجھ آیا ہوگا. ملتے ہیں اگلے سبق میں، اپنا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.